अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 101 का लेक्चर नंबर 7 स्टार्ट करेंगे और इस लेक्चर में हम 5 टॉपिक्स को कवर करेंगे। 101 से लेके 105 तक के तमाम टॉपिक्स जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी के एन मुताबिक हैं, इनको हम इस वीडियो में अपनी इंशाअल्लाह कवर करेंगे। ठीक है जी, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं टॉपिक 101 जो कि है वेरीड एक्सपीरियंसेस, यानी कि मतनून तजुर्बात के बच्चों को मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के ज़रिए मुकम्मल डेवलपमेंट का मौका देना या मौक़े देना। तो देखिए, प्री स्कूल की उम्र के बच्चे जो 3 से 5 साल के दरमियान की उम्र है, इस उम्र के बच्चे जो हैं वो डिफरेंट एक्टिविटीज़ में शामिल होकर डिफरेंट किस्म की सीखने की जो सलाहियतें हैं, जो स्किल्स हैं, वो हासिल करते हैं। इस उम्र में बच्चों की जिस्मानी, जहनी, जज्बाती और समाजी तरक्की के लिए ये ज़रूरी है कि उन्हें दिन भर मुख्तलिफ माहौल और एक्टिविटीज़ का सामना हो। इसलिए असातिज़ा को चाहिए कि वो बच्चों के लिए मुख्तलिफ इक़साम की जो एक्टिविटीज़ हैं और जो एक्सपीरियंसेस हैं वो फराहम करें, ताकि बच्चे जो हैं वो हर पहलू से नशोनुमा पा सकें। तो यहाँ अगर हम कुछ इफ़ेक्टिव एक्सपीरियंसेस की बात करें तो इसमें आ जाता है एक फ्री चॉइस टाइम, कि ये वक्त वो होता है जब बच्चों को अपनी पसंद की एक्टिविटी चुनने की मुकम्मल आज़ादी होती है। इस दौरान बच्चे क्लास में मौजूद इंटरेस्ट एरिया जैसे कि आर्ट कॉर्नर, ब्लॉग्स, रीडिंग एरिया या पज़ल वगैरह में से कोई भी एक्टिविटी मुंतखब करके आज़ादाना तौर पर खेल सकते हैं। इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत ये है कि बच्चे अपनी दिलचस्पी के मुताबिक खेलते हैं, उनमें जो है कॉन्फिडेंस बढ़ता है और साथ साथ सीखने का अमल ज़्यादा फितरी और खुशगवार बन जाता है। ये तो हो गया फ्री चॉइस टाइम। फिर इसमें आता है आउटडोर टाइम, कि बच्चों को क्लासरूम से बाहर ले जाना, यानी खेल के मैदान में, पार्क या खुली जगह पर ले जाना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि इंडोर एक्टिविटीज़ इम्पॉर्टेंट है। बाहर का जो एनवायरनमेंट है वो बच्चों को जिस्मानी तौर पर एक्टिव करता है और नई चीज़ें डिस्कवर करने में मदद करता है। इससे फ़ायदा क्या होता है? इससे फ़ायदा ये होता है कि फ़िज़िकल एक्टिविटी करने से जो है सेहत में बेहतरी आती है फिर, और नेचर से करीब होता है बच्चा इसके थ्रू, और ख़ुद रहनुमाई और दिलचस्पी के मुताबिक खेलने का मौका उसको मिलता है। थर्ड इसमें आ जाता है लार्ज ग्रुप एक्टिविटीज़। ये एक्टिविटीज़ आमतौर पर टीचर के अंडर ऑब्जर्वेशन में होती हैं, कि जिनमें पूरा ग्रुप शामिल होता है। जैसे कोई स्टोरी टाइम हो गया, या पोएम्स वगैरह पढ़ना, राइम्स पढ़ना, दिन का जो शेड्यूल है, ये जो कैलेंडर है, वो पढ़ के बच्चों को सुनाना, और इज्तिमाई गुफ्तगू या नए मेहमान को खुश आमदीद कहना। ठीक है, तो ये लार्ज ग्रुप एक्टिविटीज़ में शामिल हैं, जो टीचर जो है अपनी सरबराही में ही करवाती है या करती है। इसकी क्या अहमियत होती है? इसकी अहमियत ये है कि इससे सोशल स्किल्स बेहतर होती हैं, ग्रुप में बात करने का कॉन्फिडेंस पैदा होता है, और बाहिमी रवाबित जो है वो मजबूत होते हैं। फिर इसमें आ जाता है स्मॉल ग्रुप एक्टिविटीज़। इन एक्टिविटीज़ में चंद बच्चों को एक साथ बिठाकर टीचर जो है वो इंडिविजुअली तवज्जो देता है। इससे हर बच्चा ज़्यादा एक्टिवली जो है वो शामिल होता है। स्मॉल ग्रुप एक्टिविटीज़ का फ़ायदा क्या होता है कि इंडिविजुअली सीखने की रफ्तार के मुताबिक इसमें काम किया जा रहा होता है। ठीक है, और टीचर और बच्चे के दरमियान गहरा राब्ता इसके थ्रू बनता है, और बच्चे एक दूसरे से सीखते हैं। एक दूसरे को, छोटा ग्रुप होता है, एक दूसरे के साथ एक दूसरे को देखकर वो सीख रहे होते हैं फिर। ठीक है जी, फिर इसमें आ जाता है ट्रांजिशंस, कि ये वो वक्त होता है कि जब बच्चे एक एक्टिविटी से दूसरी एक्टिविटी की तरफ मुंतकिल हो जाते हैं। जैसे खेलने के बाद जो है वो अपना सामान समेटने लग जाए, लाइन में लगकर बाहर जाने लग जाए, या खाने के बाद हाथ धोने जाएं। तो ये ट्रांजिशन है कि एक काम करने के बाद दूसरे काम की तरफ आप लग गए। इसमें ना चैलेंज का भी सामना होता है कि मुंतकली के वक्त, ट्रांजिशन के वक्त अक्सर बच्चे जो है वो कम मुतहरिक या बेजार हो जाते हैं, कि जब वो, यानी कि अगर खेल रहे हैं उस वक्त तो वो एक्टिव है, लेकिन जब सामान समेटने की बारी आई है तो जो है वो बेजार हो चुके हैं, उनका समेटना वो नहीं चाह रहे। ठीक है, तो इसलिए इस सिचुएशन में टीचर को ये चाहिए कि वो इन लम्हात को दिलचस्प बनाने के लिए राइम्स, पोएम्स या गेम्स का सहारा लें। ठीक है, ताकि वो उनकी इस बिहेवियर पे काबू पा सकें। सही हो गया। और लास्ट जो इसकी एक टाइप आ जाती है वो आ जाती है रूटीन्स के। मामूलात से मुराद, रूटीन से मुराद रोज़मर्रा के वो काम हैं जो एक ख़ास तरतीब से बार बार किए जाते हैं। जैसे स्कूल में आने का वक्त, बाथरूम जाने का वक्त, या नैप टाइम है, दोपहर की नींद लेना है, या स्कूल से छुट्टी का वक्त है। तो ये जो है रूटीन काम है। ठीक है, रोज़मर्रा के
रूटीन काम है, ठीक है। अब इन रूटीन काम का भी एक अपना ही फ़ायदा है। इससे क्या होता है कि बच्चे डिसिप्लिन सीखते हैं कि हमें इस टाइम तक स्कूल पहुंच जाना है और इतने बजे हमारी छुट्टी हो जाएगी, ठीक है। तो बेसिक कॉन्सेप्ट जो है ना उनमें डिसिप्लिन का ये डेवलप होता है। फिर खुद मुख्तारी बच्चे में पैदा होती है, तहफ़्फ़ुज़ और मानूसियत का एहसास पैदा होता है, ठीक है। तो देखिए बच्चों की मुकम्मल नशो-नुमा के लिए उन्हें दिन भर में मुख्तलिफ इक़साम के तजुर्बात देने ज़रूरी है। एक मुतवाज़िन प्रोग्राम जिसमें आज़ाद खेल, अंदरूनी और बैरूनी, इंडोर और आउटडोर एक्टिविटीज़, ग्रुप एक्टिविटीज़, ट्रांजिशन के लम्हात और डेली रूटीन्स के जो मामूलात हैं वो सब शामिल हों, तो वो बच्चों के सीखने और तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं। ठीक है जी, तो इसके बाद हम बढ़ते हैं टॉपिक नंबर 102 की तरफ, जो कि है स्काफोल्ड एप्रोप्रिएट टास्क एंड बिहेवियर, कि मुनासिब काम और रवैये के लिए रहनुमाई। तो प्री ऑपरेशनल स्टेज के जो बच्चे होते हैं, जो कि आमतौर पे 2 से 7 साल की उम्र के होते हैं, सीखने का बड़ा हिस्सा जो है देखने, मुशाहिदा करने और नकल करने के ज़रिए हासिल करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर बच्चे रोज़ाना टीचर या किसी बड़े को पढ़ते, लिखते या कोई काम करते हुए देखें तो वो खुद ब खुद इन अमाल को सीखने की कोशिश करते हैं। इसलिए जो है टीचर और जो भी केयर गिवर्स हैं उन पर ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो बच्चों के सामने अच्छा नमूना पेश करें, ठीक है। रोल मॉडल बन के उनके सामने आएँ और उन्हें मुनासिब तरीके से सीखने में मदद फराहम करें। यही जो अमल है ये स्काफ फोल्डिंग कहलाता है, ठीक है। देखिए स्काफ फोल्डिंग एक ऐसा तालीमी तरीका है जिसमें टीचर बच्चे को दरमियानी मदद फराहम करते हैं ताकि वो कोई काम खुद से सीख सके, लेकिन मुकम्मल हल खुद उस्ताद नहीं बताते बल्कि बच्चे को आगे बढ़ने में रहनुमाई देते हैं, ठीक है। ऐसे नहीं है कि बच्चा कहीं स्टक है, कुछ सीखना चाह रहा है तो उसको हाँ आपने आके सब कुछ कर आकर दे दिया, ठीक है। ये स्काफ फोल्डिंग नहीं। स्काफ फोल्डिंग मीन्स है कि आप उसको हेल्प आउट कर रहे हैं, ठीक है। जैसे वो पजल बना रहा है तो आप उसको कुछ गाइड कर सकते हैं पजल लगाने में, लेकिन आप पूरा पजल उसको बनाकर नहीं दे सकते, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये स्काफ फोल्डिंग कहलाती है। स्कार्फ फोल्डिंग करने के जो है कुछ मुख्तलिफ और मौसर तरीके होते हैं। इसमें सबसे पहला आ जाता है डेमोन्स्ट्रेशन, कि बच्चों को चाहिए कि वो किसी हम उम्र साथी या किसी प्रोफेशनल फ़र्द को कोई एक्टिविटी करते हुए देखें, जैसे कि रंग भरना, ब्लॉक से कुछ बनाना, ब्रश से पेंटिंग करना। ये जो मुख्तसर मज़ाहिर है ना, जो बच्चे ये चीज़ों को देखेंगे तो बच्चों के जहन में नए ख़यालात जो है वो खुद ब खुद जन्म लेंगे, ठीक है, पैदा होंगे खुद ब खुद, और वो सीखने में फिर दिलचस्पी लेंगे, ठीक है। दूसरा इसका तरीका आ जाता है मेकिंग सजेशंस, की तजावीज़ देना। अगर बच्चा किसी एक्टिविटी को मुकम्मल करने में मुश्किल महसूस कर रहा हो तो टीचर हल्की सी रहनुमाई कर सकता है, मसलन कि अगर तुम ये रंग यहाँ भरोगे तो शायद ये ज़्यादा खूबसूरत लगे, ठीक है। उसे मोटिवेट किया, उसको थोड़ा सा गाइड किया, तो इससे बच्चे ये सोचने पर मजबूर होता है कि इस काम को किन तरीक़ों से बेहतर बनाया जा सकता है, ठीक है। थर्ड इसमें आ जाता है आस्किंग प्रॉबिंग क्वेश्चंस, कि सवालात करना। ऐसे सवालात बच्चे की सोच को बढ़ाते हैं, ठीक है। कैसे सवालात कि अगर बच्चा ब्लॉक्स की कोई एक बिल्डिंग बना रहा हो तो टीचर उससे पूछे कि अगर हम इस बिल्डिंग को इतना ऊंचा ना बनाएं तो क्या हो सकता है, ठीक है। या हम 2 ब्लॉक्स को मिला के, 2 बिल्डिंग्स को आपस में मिलाकर हम एक नई बिल्डिंग का डिज़ाइन कर सकते हैं। इस तरह के सवालात ना बच्चे से करें ताकि वो अपना माइंड यूज़ करे, ताकि वो सोचे अपने दिमाग से। ये सवाल बच्चे को जो है ना खुद से जवाब तलाश करने में मजबूर करते हैं, ठीक है। फोर्थ इसमें आ जाता है इंट्रोड्यूसिंग अ प्रॉप, के टीचर बच्चे को कोई नया सामान या कोई नया मटेरियल देकर क्रिएटिव अंदाज में मसले का हल तलाश करने पर आमादा कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि अगर बच्चे को कहा जाए कि तुम इस रंग की जगह ये वाला रंग इस्तेमाल करके देखो तो हो सकता है कि ये ज़्यादा अच्छा लगे, ज़्यादा बेहतर लगे, ठीक है। तो इंट्रोड्यूसिंग अ प्रॉप ये हो गया। और फिफ्थ इसमें आ जाती है बात पोजिंग लिमिटेड आंसर क्वेश्चंस, की महदूद इख्तियारात देना। अगर बच्चा किसी सवाल का जवाब नहीं दे पा रहा तो टीचर ना 2 या 3 मुमकिन जवाब दे सकता है, जैसे उससे पूछ सकता है कि क्या ये शेर है, या क्या ये हाथी है, क्या ये बंदर है, ठीक है। ऑप्शंस के साथ उसे सवालात किए तो इस तरह बच्चा खुद सोच कर जवाब दे पाता है और सीखने का जो अमल है उसका वो जारी रहता है।
ٹھیک ہے. 6 اس میں طریقہ آ جاتا ہے پرووائڈنگ سپورٹ, کہ جب کوئی کام بچے کے لیے بہت مشکل ہو تو ٹیچر نا بچے کے ساتھ مل کر جو ہے سوچ سکتے ہیں, قدم بقدم طریقہ سمجھا سکتے ہیں, متبادل راستے تجویز کر سکتے ہیں. یہ جو مدد ہے اس طرح دی جاتی ہے کہ بچہ خود کو ناکام نہ سمجھے بلکہ اعتماد کے ساتھ آگے بڑھے. اچھا, اب اس کے بعد جو ہم بات کرتے ہیں وہ ہے آفرنگ انکریجمنٹ, حوصلہ افزائی کرنا. کسی بھی کام کی کوشش پر بچے کو سراہنا, اسے اپریشیٹ کرنا بہت ضروری ہے. فار ایگزامپل کہ اگر وہ کوئی کام کرے تو آپ کو اسے کہنا چاہیے کہ بھائی ویل ڈن, بہت خوب, تم نے بہت ہی اچھی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے, تو ایسے جملے بچے کی خود اعتمادی اور جو سیلف کانفیڈنس ہے نا اس کو بڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو دیکھیے اسکارف فولڈنگ نا بچوں کے سیکھنے کے عمل میں ایک معاون طریقہ ہے جس کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم ان کے لیے کام مکمل کر دیں, بلکہ یہ ہے کہ ہم انہیں آزادانہ سیکھنے کی راہ میں رہنمائی فراہم کریں. یہ عمل بچوں کے مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت کو بہتر بناتا ہے, ان کے اعتماد میں اضافہ کرتا ہے اور انہیں فعال ایکٹیولی سیکھنے والا بناتا ہے. ٹھیک ہے جی, اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں ٹاپک نمبر 103 کی طرف جو کہ ہے لٹریسی رچ انوائرمنٹ. لٹریسی یعنی زبان سیکھنے, پڑھنے لکھنے اور بولنے کی بنیادی اسکلز چھوٹے بچوں کی مجموعی تعلیمی ترقی کے لیے بے حد ضروری ہے. لٹریسی سے بھرپور ماحول سے مراد ایسا تعلیمی ماحول ہے جہاں بچے قدرتی اور دلچسپ طریقے سے زبان سیکھنے کی ایکٹیویٹیز میں شامل ہو سکیں. لٹریسی رچ انوائرمنٹ کی نا اپنی ہی کچھ اہم خصوصیات ہیں. لٹریسی رچ انوائرمنٹ جو ہے نا وہ 3 اسکلز کو فروغ دیتا ہے, جس میں شامل ہے بولنا, پڑھنا اور لکھنا. ٹھیک ہے, ایسا ماحول تیار کرنے کے لیے اساتذہ کو چاہیے کہ وہ سوچ بچار سے کلاس روم کا ڈیزائن بنائیں, درست اور دلچسپ مواد منتخب کریں, جان بوجھ کر بچوں کو زبان سیکھنے کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان میں شامل کریں. ٹھیک ہے, لٹریسی رچ ماحول کے فوائد کی اگر بات کریں تو بچے قدرتی طریقے سے بولنے, سننے, پڑھنے اور لکھنے جیسے اسکلز سیکھتے ہیں. وہ صرف وہ مصروف اور جذب ہونے والے طریقوں سے زبان سے جڑتے ہیں. ٹھیک ہے, استاد ان کے ساتھ ان اسکلز کو آگے بڑھانے میں فعال رہنمائی کر سکتے ہیں. ایسے ماحول کے ذریعے جو ہے بچے کی اورل اور ایمرجنٹ لٹریسی جو اسکلز ہیں وہ بہتر ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو ایسا ماحول کیسے ترتیب دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, سیٹنگ اپ انوائرمنٹ کی اگر بات کریں تو کلاس روم میں فرنیچر اور ایکٹیویٹیز اس انداز سے ترتیب دی جائے کہ بچے چھوٹے گروپس میں بیٹھ کر آپس میں بات چیت کر سکیں, باہمی تعاون اور شراکت کے مواقع بچوں کو ملیں. تو یہ ایک ماحول جو ہے وہ سیٹ ہوگا بچے کے لیے اس طرح کے لیے. اور اس کے بعد جو ہے نا سوشل ڈرامیٹک پلے ایریا آ جاتا ہے کہ ایسی جگہ ہو جہاں پر بچے مختلف کردار کر سکیں, جیسے ڈاکٹر, ٹیچر یا شاپ کیپر کے رول پلے کر لیا. اس سے کیا ہے کہ زبان اور تخیل کی صلاحیت جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے. بچہ جو ہے وہ بولنے اور الفاظ کے بہتر استعمال کا موقع ان رول پلیز کے ذریعے جو ہے وہ پاتا ہے. ٹھیک ہے, پھر ریڈنگ ایریاز میں آ جاتا ہے کہ ایسی جگہ جہاں بچے انڈیویجولی بیٹھ کے کتابیں پڑھ سکیں, کسی دوست یا ٹیچر کے ساتھ مل کر کہانی سن سکیں. انڈور یا آؤٹ ڈور جگہوں پر کتابیں جو ہے وہ موجود ہوں بچے کے لیے. ٹھیک ہے, اور انوائرمنٹل پرنٹ جیسے سائن بورڈز, لیبلز, علامات موجود ہوں تاکہ بچے کو نا پڑھنے کی عادت جو ہے وہ اس کے اندر ڈیولپ ہو. اس کو جگہ جگہ پہ سائن بورڈز اور جگہ جگہ پہ لیبلز وغیرہ دکھیں گے تو وہ ان کو روز دیکھے گا تو انہیں پڑھنے کی کوشش بھی کرے گا اوبویسلی. ٹھیک ہے, اس کے بعد آ جاتا ہے ماڈلنگ بک ریڈنگ کہ ٹیچرز نا بچے کے سامنے انفرادی, چھوٹے گروپ یا بڑے گروپ میں کہانیاں سنائیں یا پڑھیں. اس سے جو ہے بچوں میں توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے, الفاظ کا ذخیرہ بڑھتا ہے, ان کی وکیبلری اچھی ہوتی ہے اور کتابوں سے محبت پیدا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, پھر اس میں آ جاتی ہے بات رائٹنگ اینڈ ڈرائنگ اپرچونیٹیز کے. بچوں کو ایسی ایکٹیویٹیز میں شامل کیا جائے جہاں وہ ڈرامٹک پلے کے دوران جو ہے وہ ریسرچ یا نوٹس وغیرہ لکھیں. ٹھیک ہے, اور سائنس, آرٹ یا ٹیکنالوجی کی ایکٹیویٹیز کے دوران اپنی آبزرویشنز کو ڈرائنگ کے تھرو یا ورڈز میں لکھیں.
ٹھیک ہے، مختلف دلچسپ مواد جیسے کہ کلر پینسلز ہو گئی، اسٹیمپس یا کارڈز وغیرہ، ان کا استعمال رکھیں. ٹھیک ہے، تو دیکھیں لٹریسی رچ انوائرمنٹ نا بچوں کو نہ صرف زبان سیکھنے کے مواقع فراہم کرتا ہے بلکہ انہیں ایک ایکٹیو، پرجوش اور با مقصد سیکھنے والے انسان میں بھی بدلتا ہے. ایسا انوائرمنٹ نا سوچ سمجھ کر ترتیب دیا جاتا ہے. ٹیچر کی رہنمائی سے بچے کی زبان دانی کی ترقی میں مددگار ہوتا ہے. بولنے، سننے، پڑھنے اور لکھنے کی جو اسکلز ہیں ان کو آپس میں جوڑتا ہے. ٹھیک ہے، بچوں کے لیے ایسا انوائرمنٹ بنائیں جہاں ہر طرف الفاظ کی دنیا، یعنی کہ ہر طرف اس کو کچھ نہ کچھ لکھا ہوا ملے، جہاں کہانیاں سنائی جائے، رنگوں سے لکھا جائے اور بچے آزاد ہو کر سوچنے، بولنے، پڑھنے اور لکھنے کی طرف بڑھیں. ٹھیک ہے جی، اس کے ساتھ ہمارا ٹاپک 103 بھی کمپلیٹ ہوتا ہے. ٹاپک 104 کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ ہے سیلف چوزن پروجیکٹس، کہ چھوٹے بچے میں سیکھنے اور دریافت کرنے کی فطری خواہش بہت مضبوط ہوتی ہے. بچپن کے ابتدائی سال وہ وقت ہوتا ہے جب بچے اپنے ارد گرد کے ماحول کو سمجھنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں اور ان کا دماغ مسلسل بڑھنے اور سیکھنے کے لیے تیار ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ خود چنے گئے منصوبے کیوں اہم ہے، سیلف چوزن پروجیکٹس جو ہے وہ کیوں اہم ہے. تو جب بچوں کو اپنی مرضی سے کوئی ایکٹیویٹی یا پلان منتخب کرنے کا موقع ملتا ہے تو وہ اس میں گہری دلچسپی لیتے ہیں. ایسی ایکٹیویٹیز کے دوران بچوں کی ذہنی، تخلیقی اور تجزیاتی صلاحیتیں جو ہیں وہ بڑھتی ہیں. ٹیچر یا والدین کا کردار محض رہنمائی تک محدود ہوتا ہے، جبکہ بچہ خود سے سیکھنے اور سوچنے کی کوشش کرتا ہے. بچوں کو اگر بار بار چھوٹے چھوٹے وقت دیے جائیں تو وہ کسی ایکٹیویٹی میں گہرائی سے ڈیپلی شامل نہیں ہو پاتے. اس کے برعکس جب انہیں مسلسل اور ان انٹرپٹیڈ ٹائم دیا جائے تو وہ اپنا جو فوکس ہے وہ برقرار رکھ پاتے ہیں. ٹھیک ہے، مسئلے کا حل تلاش کرتے ہیں، کام مکمل کرنے کی خوشی محسوس کرتے ہیں. فار ایگزامپل کہ اگر بچے کو 10 منٹ کے وقفے میں لیگو بلاکس سے کچھ بنانے دیا جائے تو وہ صرف کھیلنے میں لگ جائے گا، لیکن اگر اسے 30 to 40 منٹس دیے جائیں تو وہ باقاعدہ کوئی چیز بنا سکتا ہے، سوچ سکتا ہے اور نتیجہ حاصل کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں ٹاپک نمبر 105 کی طرف جو کہ ہے ڈیولپمنٹ آف پری اسکولرز. کہ پری اسکول کی عمر تقریباً 3 سے 5 سال والے جو بچے ہوتے ہیں ان کی ہمہ جہتی نشو و نما کا اہم وقت ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بچے صرف جسمانی طور پر ہی نہیں بلکہ ذہنی، جذباتی، لسانی اور سماجی لحاظ سے بھی بہت تیزی سے ترقی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بچوں کی ذہنی اور زبان کی جو نشو و نما ہے، جو ڈیولپمنٹ ہے، اس پہ بات کریں تو اس عمر میں بچے بہت تیزی سے نئے الفاظ سیکھتے ہیں، جملے لمبے اور زیادہ پیچیدہ بول پاتے ہیں. بچے جو ہے نا سینٹیکس اور سینٹینس اسٹرکچر کو بغیر کسی خاص سبق کے فطری طور پر سیکھتے ہیں. فار ایگزامپل کہ نہیں چھونا یا مجھے دودھ نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ جو سینٹینسز ہیں ظاہر کرتے ہیں کہ بچہ ہیلپنگ وربز اور نیگیٹو سیکھ چکا ہے. نہیں کا جو لفظ ہے نا، یہ کہنا اس عمر کے بچوں میں عام بات ہے. یہ ان کی انڈیپینڈنس اور اپنے فیصلے خود کرنے کی خواہش کو ظاہر کرتا ہے. بچے چاہتے ہیں کہ وہ خود کام کریں، جیسے میں خود کھاؤں گا، میں خود پہنوں گا وغیرہ. ٹھیک ہے، بچوں کی زبان کی نشو و نما وسیع اور مکمل ہوتی ہے اس اسٹیج میں. سب سے خاص بات یہ ہے کہ بچے زیادہ تر بغیر کسی باضابطہ تدریس کے سیکھتے ہیں. وہ مشاہدے سے، سننے سے اور نقل کرنے کے ذریعے سیکھتے ہیں. بچوں کی زبان اور دیگر اسکلز کی ڈیولپمنٹ کے لیے انہیں ایسا ماحول فراہم کرنا چاہیے جہاں وہ آزادانہ بات کر سکیں، سوالات پوچھ سکیں، مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز میں شامل ہو، کریٹیولی جو ہے وہ خود کو ظاہر کر سکیں. ٹھیک ہے، تو دیکھیں بچوں کو خود سے منصوبے منتخب کرنے دیں تاکہ ان کی دلچسپی اور سیکھنے کا عمل گہرا ہو. زبان کی نشو و نما حیرت انگیز رفتار سے ہوتی ہے اور بچے فطری طور پر سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا جو یہ لیکچر ہے، لیکچر نمبر 7، یہ بھی مکمل ہوتا ہے. مجھے پوری امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اس لیکچر کے حوالے سے اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں، آپ کی کوئی کنفیوژن ہو یا اگر آپ اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. میں پوری کوشش کروں گی کہ آپ کو ٹائملی رسپانس کر سکوں. چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ میرے تمام امپورٹنٹ لیکچرز اور MCQs آپ تک وقت پہ پہنچتے رہیں. میرے لیکچرز کو
کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹس کے ساتھ، ورچوئل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ جو بھی اسٹوڈنٹ فائنل ٹرم پریپریشن کے لیے پریشان ہے یہ ویڈیوز ان کے لیے بہت زیادہ مددگار ثابت ہوں گی. میں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ تعالی جلد حاضر ہوں گی. تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.